बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ में हूँ मन्नज़ारा। रुक करते हैं खबरों का। खबर शामिल करते हैं चकवाल से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मलिक हसन फरदौस की रिपोर्ट के मुताबिक चकवाल, मुल्तान, लाहौर जंग के बाद अब आपके शहर चकवाल में भी चौथी ब्रांच का शानदार इफ्तिताह अदनान, कैसर, खालिद साहब, शेख कामरान के हाथों कर दिया गया। चकवाल की आवाम के लिए बहुत बड़ी ऑफर। पंजाब की सबसे बड़ी सेल एक ही छत के नीचे हर चीज़ लिए जाएंगे और वो भी सिर्फ 120 रुपये में। चकवाल के आवाम के लिए रमज़ान में बहुत बड़ी ऑफर। अदनान, कैसर, खालिद, एहतशाम, शेख कामरान और दिगर ने चकवाल के अवाम के लिए पंजाब की सबसे बड़ी सेल ऑफर शॉप का आगाज़ कर दिया है, जहां पर आपको सिर्फ 120 रुपये में सारे घर का सामान और बच्चों के टॉयज और भी बहुत कुछ मिलेगा, और वो भी एक ही छत के नीचे। आज ही आइए और पंजाब की सबसे बड़ी सेल ऑफर से फ़ायदा उठाइए। उमर प्लाजा बिलमुकाबल बोन रिक्शा स्टैंड, बोन रोड, चकवाल। बक्कर से हमारे ब्यूरो चीफ मलिक रिजवान की रिपोर्ट के मुताबिक डीपीओ बक्कर शहजाद रफीक अवान की ज़ेर सदारत डीपीओ ऑफिस बक्कर में रमज़ान मुबारक के हवाले से कोर अमन कमेटी के मेंबरान के साथ मीटिंग मुनक्कद हुई। मीटिंग में माह सयाम के मौका पर पुलिस के साथ मिलकर अमन अमान की सूरत हाल को कायम रखने की और अपना मुस्बत किरदार अदा करने की पेशकश की गई। पहले भी कोर अमन कमेटी का तावन मिसाली रहा। कोर अमन कमेटी मेंबरान ने अपने भरपूर तावन की यकीनदहानी करवाई और इंशाअल्लाह आइंदा भी तावन रहेगा। डीपीओ बक्कर का कहना था कि रमज़ान मुबारक के हवाले से सिक्योरिटी प्लान जारी कर दिया है। रमज़ान मुबारक के मौका पर मसाजिद और इमाम बारगाहों पर नमाज और तरावी के औकात कार में सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात अमल में लाए गए हैं। जिला भर में बक्कर पुलिस हाई अलर्ट है। मीटिंग में डिस्ट्रिक्ट इंचार्ज सिक्योरिटी मलिक सनाउल्लाह, सब इंस्पेक्टर और तमाम ज़िले अमन कमेटी मेंबरान ने शिरकत की। शहरियों की हिफाजत के लिए बक्कर पुलिस हमा वक्त तैयार है। बक्कर से हमारे ब्यूरो चीफ मलिक रिजवान की रिपोर्ट के मुताबिक एडिशनल आईजी ट्रैफिक पंजाब आरपीओ साहब सरगोदा डीपीओ बक्कर शहजाद रफीक अवान के खसूसी अहकामात की रोशनी में डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक ऑफिसर अदनान अली अनवर ने ट्रैफिक अफसरान मुलाजमान को रमज़ान मुबारक में ट्रैफिक की रवानी को यकीनी बनाने से मुतल्लिक़ हदायत दी। सैर रफ्तार के औकात में अलर्ट होकर ड्यूटी करें, किसी किस्म के ट्रैफिक के बहाव में खलल पैदा ना हो और लोगों के लिए आसानियाँ पैदा हों। माह रमज़ान में लोगों से खुशअस्लूबी से पेश आने और भाईचारे से मुतल्लिक़ हदायत दी। सरदार जाम आबिद हुसैन के वालिद मोहतरम जाम गुलाम हुसैन माटा इंतकाल कर गए। नमाज में अहम शख्सियात की शिरकत। सादिकाबाद से खबर देते चले। जाम तालिब हुसैन मलंगी की रिपोर्ट के मुताबिक यूनियन कौंसिल भट्टूवाहन माटा बरादरी के चीफ सरदार प्रिंसिपल पासवान मॉडल हाई स्कूल चौक शहबाजपुर सरदार जाम आबिद हुसैन माटा के वालिद मोहतरम जाम गुलाम हुसैन माटा इंतकाल कर गए, जिनकी नमाज जनाजा इनकी आबाई गाँव मोर भुट्टा वाहन में अदा कर दी गई। नमाज जनाजा पीर सैयद अमजद हुसैन शाह गिलानी ने पढ़ाया और खसूसी दुआ करवाई। नमाज जनाजा में सरदार मलक नवीद चौधरी, तारक जावेद मौलवी, अजीज़ तारक चौहान, बशीर अहमद आज़ाद चौधरी, शफकत जावेद, मलक नसीर फैज़, अख्तर खान डुडी, मलक शाहिद, मलक इलाही बख्श, लियाकत अली चौधरी, सरदार जाम नईम अख्तर बेट, मेहर गुलाम यासीन सियाल, मोहम्मद अनवर मिरानी, राना सजाद अली मलक, मोहम्मद अहमद धुरक, डॉक्टर सादत अली चौधरी, सफ्तर जफर फरीदी, मोहाना जाम तालब मलंगी, मलक इश्तियाक अहमद समेत रिश्तेदारों, दोस्त अहबाब और सियासी समाजी शख्सियात समेत अहले इलाका ने बड़ी तादाद में शिरकत की और मरहूम की बख्शिश के लिए दुआएं भी मांगी गई। मरहूम के सारे सवाब के लिए कुरान ख़वानी और कुलख्वानी 6 मार्च रोज जुमेरात इफ्तारी टाइम इनकी आबाई गाँव मोर भुट्टा वाहन में होगी। दावत आम दी जाती है, शिरकत फरमा कर स्वाब दारैन हासिल करें। पेट्रोलिंग पुलिस रावलपिंडी रीजन की जराइम पेशा अनासर के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। 302 कत्ल का इश्तहारी मुजरिम गिरफ्तार। मजीद जानते हैं अपने एंकर पर्सन मलिक एहतशाम फरूक की इस रिपोर्ट में। पेट्रोलिंग पुलिस रावलपिंडी रीजन की एसएसपी मोहम्मद बिन अशरफ की ज़ेरे हिदायत जराइम पेशा नासिर के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी। डीएसपी पेट्रोलिंग जिला जेलम सैयद जुल्फकार गिलानी की सुपरविजन में पेट्रोलिंग पोस्ट चक मियो से सब इंस्पेक्टर वसीम हसन और उनकी टीम ने इलाका थाना गुजर खान रावलपिंडी के दर्ज मुकदमे का कातिल इश्तिहारी अमानुल्लाह वल्द सीरुद्दीन सकना कोहिस्तान गिरफ्तार करके पाबंद सलासल कर दिया। पेट्रोलिंग पुलिस जराइम की रोकथाम और सरकूबी के साथ साथ अवाम की हिफाजत और खिदमत में भी पेश है, जिसको अवामी हलकों में खूब सराहा जा रहा है। कैमरामैन यासिर नवीद के साथ मलिक एहतशाम फारूक, एंकर पर्सन रावलपिंडी। कौंसल किला सितार शाह में रमज़ान पैकेज के तहत पे ऑर्डर की तकसीम का आगाज़। हमारे नुमाइंदे इमरान अली भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर-ए-आला पंजाब के रमज़ान निगहबान पैकेज के तहत यूनियन कौंसल किला सितार शाह में मुस्तहिक़ खानदानों में 10,000 रुपये के पे ऑर्डर की तकसीम का आगाज़ हो गया। यूनियन कौंसल किला सितार शाह गाँव सीखम में भी वज़ीर-ए-आला पंजाब के रमज़ान निगहबान पैकेज के तहत अमदादी रकम मुस्तहिक़ अफराद में तकसीम की जा रही है। हुकूमत पंजाब ने पहले ये रकम डाकखानों के ज़रिए फराहम की थी, ताहम अब इस निज़ाम को तब्दील करके
کے یونین کونسل کے ذریعے براہ راست عوام تک پہنچایا جا رہا ہے تاکہ شفافیت اور سہولت کو یقینی بنایا جا سکے۔ عوام نے وزیر اعلیٰ پنجاب کے اس اقدام کو سراہتے ہوئے کہا کہ رمضان کے مقدس مہینے میں یہ مالی امداد ان کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں۔ یونین کونسل کے نمائندگان کا کہنا تھا کہ حکومت پنجاب کی ہدایت کے مطابق مستحق افراد کو انکا پہنچایا جا رہا ہے۔ اوکاڑا سے حسن جنید کی رپورٹ۔ صدر ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن اصغر خان اور میاں نعمان جنرل سیکرٹری کی قیادت میں 10 رکنی وکلا وفد کی RPO صاحبال محبوب رشید سے ملاقات۔ وفد میں سید اسرار گیلانی، صدر تحصیل بار دیپال پور اور فہد زمان بٹی، صدر تحصیل بار رنالا خورد بھی شامل۔ ملاقات کے دوران عدالتوں، چیمبرز کی سیکیورٹی، وکلا برادری کے مسائل کے حل سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ RPO صاحبال نے صدور بار اور ان کی ٹیم کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا اور کہا کہ شہریوں کو انصاف کی فراہمی یقینی بنانے پولیس اور بار کا چولی تعاون کا ساتھ ہے۔ مجرموں کو کیفری کردار تک پہنچانے اور امن و امان کے قیام میں وکلا برادری کا کلیدی کردار ہے۔ اوکاڑا سے حسن جنید کی رپورٹ۔ رمضان مبارک کی آمد کے ساتھ ہی ملک بھر میں مساجد کی رونقیں دوبالا ہو گئی ہیں۔ ہر طرف ایمان کی روشنی، عبادت کا شوق اور روحانی سکون کی فضا قائم ہو چکی ہے۔ سحر و افطار کے وقت مساجد میں رش بڑھ چکا ہے، جبکہ خاص طور پر تراویح اور دیگر عبادات میں نمازیوں کی تعداد میں نمایاں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ رمضان مبارک کا بابرکت مہینہ شروع ہوتے ہی ملک بھر کی طرح اوکاڑا کی مساجد میں بھی عبادت گزاروں کی تعداد میں غیر معمولی اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ ہر عمر کے افراد، بچے، بوڑھے اور نوجوان سبھی بڑی تعداد میں نمازوں میں شرکت کر رہے ہیں۔ رمضان میں مساجد کا ماحول یکسر بدل جاتا ہے۔ روزے کی حالت میں لوگ زیادہ سے زیادہ وقت عبادات میں گزارنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ مہینہ ہمیں صبر، برداشت اور نیکیوں کی ترغیب دیتا ہے، اس لیے مسلمان زیادہ سے زیادہ وقت اللہ کے قریب ہونے میں لگا رہے۔ واقعی رمضان کا بابرکت مہینہ عبادت، صبر اور روحانی تقویت کا مہینہ ہے۔ امید ہے کہ ہم سب اس مقدس مہینے کی برکتوں سے زیادہ فیض یاب ہوں گے۔ ہارون آباد سے خبر شامل کرتے ہیں۔ صدر بازار فقیر والی میں کپڑے کی دکان سے خواتین کی کپڑا چوری کرنے کی واردات۔ خواتین قیمتی کپڑا چرا کر فرار ہو گئیں۔ واردات کی CCTV فوٹیج دکاندار نے سوشل میڈیا پر وائرل کر دی۔ 3 خواتین پر مشتمل گروہ فقیر والی اور اس کے گردنواہ میں مختلف دکانوں پر وارداتیں کرتا ہے۔ صدر بازار فقیر والی میں کپڑے کی دکان سے قیمتی کپڑے چرانے کی واردات کی دکاندار نے CCTV فوٹیج سوشل میڈیا پر وائرل کر دی۔ فوٹیج میں واضح دیکھا جا سکتا ہے کہ خواتین کپڑے چوری کر کے چادر کے نیچے چھپا رہی ہیں۔ پولیس تھانہ فقیر والی خواتین کے اس گروہ کو تاحال پکڑنے میں ناکام۔ تاجران کا کہنا ہے کہ جرائم پیشہ ایسے گروہ کو گرفتار نہ کرنا پولیس کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے۔ دکانداران آئے روز ایسے گروہ کی کارروائیوں کا شکار ہو رہے ہیں۔ تاجران نے DPO بہاول نگر سے فی الفور نوٹس لینے کی اپیل کی ہے۔ سیالکوٹ سے کامران سلہری کی رپورٹ سے انچارج رورل کمیونٹی ڈیولپمنٹ پروگرام سیالکوٹ وزیر آباد برانچ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے اپنی چھت اپنا گھر پروگرام میں کامیاب ہونے والی سینکڑوں درخواست گزاروں میں آج رورل کمیونٹی ڈیولپمنٹ پروگرامز وزیر اعلیٰ برانچ میں 7,50,000 روپے پہلی گرانٹ کے چیکس تقسیم کیے گئے، جس میں مہمان خصوصی فائق عباس اوان انسپکٹر پنجاب پولیس اور محمد شبیر ایریا مینیجر رورل کمیونٹی ڈیولپمنٹ پروگرام ایریا 12 سیالکوٹ نے شرکت کی اور تقریب میں کامیاب لوگوں کو مبارکباد دی اور انہیں اپنا گھر تعمیر کرنے کے بارے میں بریفنگ دی۔ اس موقع پر اس شاندار ایونٹ کو آرگنائز کرنے پر انچارج رورل کمیونٹی ڈیولپمنٹ پروگرام وزیر آباد برانچ الطاف احمد اوان اور ان کی ٹیم کی محنت کو بھی داد دی۔ اسی موقع پر فائق عباس اوان انسپکٹر پنجاب پولیس نے CEO رورل کمیونٹی ڈیولپمنٹ پروگرام محمد مرتضیٰ کھوکر کے غریب عوام کے فلاح کے لیے کیے گئے اقدامات کو خوب سراہا اور ان کی کارروائی کو آگے بڑھاتے ہوئے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ سیالکوٹ سے کامران سلہری کی رپورٹ کے مطابق سیالکوٹ شہدائے پولیس کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے پروکار تقریب کا انعقاد۔ فیملیز میں گولڈ میڈل تقسیم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب اور IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی ہدایت پر DPO سیالکوٹ فیصل شہزاد کی سربراہی میں شہدائے سیالکوٹ پولیس کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے پروکار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں شہداء کی فیملیز نے شرکت کی۔ فیملیز کے لیے افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا اور شہداء کی قربانیوں کو سراہتے ہوئے فیملیز میں گولڈ میڈل اور تحائف تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر DPO سیالکوٹ فیصل شہزاد نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ شہداء ہمارے ماتھے کا جومر ہے اور محکمہ پولیس کا فخر ہیں۔ ہم ملک و قوم کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء کو سلام پیش کرتے ہیں۔ شہداء کی فیملیز ہماری اپنی فیملیز ہیں، انہیں کبھی تنہا نہیں چھوڑ سکتے۔ ہارون آباد سے خبر شامل کرتے تھانہ سٹی پولیس کی پتنگ فروشوں کے خلاف کارروائی۔ ایک پتنگ فروش گرفتار، سینکڑوں پتنگیں اور ڈور کی چرکیاں برآمد، مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ڈسٹ پولیس آفیسر بہاول نگر فلائٹ لیفٹیننٹ ریٹائرڈ کامران اصغر کی ہدایات کے مطابق SHO تھانہ سٹی خالد راوت اور سب انسپکٹر کلیم اللہ ان کی ٹیم کی جانب پولیس نے پتنگ فروشوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے ٹبا نور سے ایک پتنگ فروش محمد اقبال کو گرفتار کر لیا اور سینکڑوں پتنگیں اور بھاری تعداد میں ہونی ڈور کی چرکیاں بھی برآمد کر لی گئی ہیں۔ تھانہ سٹی پولیس نے ملزم کے خلاف مقدمہ درج
درج کر لیا ہے۔ DPO بہاول نگر کامران اصغر کا کہنا ہے کہ پتنگ فروشوں اور پتنگ بازوں کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی اور عوام کی جان و مال کا تحفظ پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں چنیور سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر بلال سعید کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر چنیور سفیلا گندر کا ماڈل بازار رمضان بازار کا دورہ۔ سستی چینی کاؤنٹرز، آٹا پوائنٹ اور دیگر اسٹال پر اشیاء کی دستیابی، معیار اور قیمتوں کا جائزہ لیا۔ ماڈل بازار میں شہریوں کے لیے 16 مختلف آئٹمز دستیاب ہیں۔ ڈپٹی کمشنر نے صارفین سے ملاقات کی اور شے خوردنوش کی قیمتوں اور کوالٹی کے بارے میں دریافت کیا۔ ضلع بھر میں 130 روپے چینی کی فروخت کے لیے 12 کاؤنٹرز قائم ہیں۔ صارفین کو سہولت کی فراہمی میں کوئی رکاوٹ برداشت نہیں کی جائے گی۔ خبر شامل کرتے ہیں چنیور سے ہمارے نمائندے حاجی عمر دراز کی رپورٹ کے مطابق IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی ہدایت پر شہدائے پولیس کی فیملیز میں رمضان پیکج کی تقسیم۔ پولیس افسران نے شہدائے پولیس کے گھروں میں جا کر اہل خانہ سے ملاقات، خیریت دریافت کی اور تحائف پیش کی۔ ہم اپنے شہداء کو نہیں بھولے اور ان کے ورثہ ہماری فیملی ہے۔ ملک کی سلامتی کے لیے اپنی جانوں کا قربانیاں پیش کرنے والے ہمارے اصل ہیرو ہیں۔ شہدائے پولیس کی ویلفیئر کے لیے تمام طرز اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاول نگر سے ہمارے ڈویژنل بیورو چیف سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بون کا رمضان بازار کا دورہ، عوامی سہولیات کا جائزہ۔ ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بون نے رمضان بازار کا تفصیلی دورہ کیا۔ ان کے ہمراہ اسسٹنٹ کمشنر نعمان احمد ران اور متعلقہ محکموں کے افسران بھی موجود تھے۔ دورے کے دوران ڈپٹی کمشنر نے بازار میں شے خوردنوش کی دستیابی، قیمتوں اور معیار کا معائنہ کیا اور انتظامیہ کی ہدایت دی کہ عوام کو زیادہ سے زیادہ سہولیات فراہم کی جائیں۔ انہوں نے رمضان بازار میں صفائی، سیکیورٹی اور دیگر بنیادی سہولیات کا جائزہ لیا اور عملے کو مزید بہتری کی ہدایات جاری کی۔ ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بون نے کہا کہ رمضان بازار کا مقصد عوام کو مناسب نرخوں پر معیاری اشیاء فراہم کرنا ہے اور اس سلسلہ میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ خبر شامل کرتے ہیں صادق آباد سے ہمارے نمائندے تحصیل رپورٹر زاہد حسین میمن کی خبر کے مطابق ماچیکا شہر میں رات ڈکیتی کی واردات، الحسی پمپ کے اونر محمد آصف سومرو کے دکان کے تالے دروازہ توڑ کر 2 لاکھ مالیت کا سامان لے گئے۔ مزید محمد آصف سومرو کے بھائی عاشق علی سومرو تفصیلات بتا رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ پراپرٹی ہماری ہے۔ رات 1 بجے کے قریب محمد زبیر سومرو، سردار دلاور سومرو، پرویز سومرو، مجید سومرو ٹرالی ٹریکٹر اور 2 کاروں میں سوار ہو کر ہماری دکان میں توڑ پھوڑ کر کے سامان اٹھا کر لے گئے ہیں اور 8 نامعلوم افراد بھی ساتھ تھے۔ عاشق علی سومرو کا کہنا ہے کہ ہم SHO تھانہ ماچیکا جام محمد اعجاز لار، DSP بونگ، DPO رحیم یار خان، رضوان عمر گوندل، RPO بہاولپور سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ان ملزمان کے خلاف سخت قانونی کارروائی کریں، ہمیں بھی تحفظ دیا جائے۔ ملزمان بڑے اثر و رسوخ والے ہیں، ہمیں جان سے مارنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں حافظ آباد سے ہمارے اون نیوز کے ڈسٹرکٹ رپورٹر چمن عباس کی رپورٹ کے مطابق DPO حافظ آباد کی جانب سے شہداء کی فیملیز کے اعزاز میں DPO ہاؤس پر افطار پارٹی کا اہتمام۔ حافظ آباد DPO حافظ آباد عاطف نذیر کی جانب سے پولیس کے شہداء کی فیملیز کے اعزاز میں DPO ہاؤس میں پروقار افطار پارٹی کا اہتمام کیا گیا۔ افطار پارٹی میں شہداء کی فیملیز کو خصوصی طور پر مدعو کیا گیا، جہاں DPO حافظ آباد نے شہداء کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ اس موقع پر DPO حافظ آباد نے شہداء کی فیملیز میں گولڈ میڈلز اور بچوں میں تحائف تقسیم کیے اور شہداء کی لازوال قربانیوں کو سلام پیش کیا۔ DPO حافظ آباد نے کہا کہ پولیس شہداء کی قربانیاں ہمارا قیمتی سرمایہ ہے اور ان کے خاندانوں کی فلاح و بہبود ہماری اولین ترجیح ہے۔ تقریب میں پولیس افسران نے بھی شرکت کی اور شہداء کی فیملی سے اظہار یکجہتی کیا۔ بیورو چیف عزت تاج قریشی کی رپورٹ کے مطابق شجاع آباد رمضان مبارک میں بھی صحت دشمن عناصر کے خلاف پنجاب فوڈ اتھارٹی سرگرم عمل۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کا سیر و افطار فوڈ پوائنٹس پر چیکنگ کا سلسلہ جاری۔ فوڈ سیفٹی ٹیموں کی دوران سحری ملتان میں باربیکیو پوائنٹس، تکہ شاپ سمیت متعدد مقامات کے انسپیکشن۔ حفظان صحت کے اصولوں کی خلاف ورزیوں پر 4 فوڈ بزنس مالکان کو 1,15,000 روپے کے جرمانے۔ دوران انسپیکشن باسی سبزیاں، سلاد اور ایکسپائرڈ فوڈ آئٹمز طلب۔ صحت دشمن عناصر کے خلاف پنجاب فوڈ اتھارٹی سرگرم عمل۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی رمضان مبارک میں سحر و افطار خصوصی ٹیم جاری ہے۔ فوڈ اتھارٹی ٹیموں نے سحری کے دوران ممتاز آباد چنگی نمبر 5 اللہ شافی چوک اور پل براراں چوک پر کارروائی کی۔ آلودہ فریزر میں خوراک کی سٹوریج، بدبو سلاد کی موجودگی پر ریسٹورنٹ کو 50,000 روپے جرمانہ عائد کر دیا۔ پروسیسنگ ایریا میں حشرات کی بھرمار، برتنوں کی صفائی نہ کرنے پر تکہ شاپ کو 20,000 روپے جرمانہ کیا گیا۔ کھلے مسالہ جات کا استعمال، گوشت کی مکمل صفائی نہ کرنے پر 2 باربیکیو پوائنٹس کو 45,000 روپے کے جرمانے عائد کیے گئے۔ اس موقع پر DG فوڈ اتھارٹی محمد آسم جاوید کا کہنا ہے کہ فوڈ سحر و افطار 3 شفٹوں میں فیلڈ میں موجود ہوں گے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ کھانے پینے کی اشیاء کو بہتر بنانا اولین ترجیح ہے۔
ब्यूरो चीफ अजहर ताज कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक शुजाबाद के नवाही इलाका इला वाली पुल पर ज़मीन के तनाज़े पर 2 ग्रुपों में फायरिंग के नतीजे में 3 अफराद शदीद ज़ख्मी हो गए। रेस्क्यू शुजाबाद इला वाली पुल पर ज़मीन के तनाज़े पर 2 ग्रुपों में फायरिंग के नतीजे में 3 अफराद शदीद ज़ख्मी हो गए। वकुआ की इतला मिलते ही रेस्क्यू टीम ने जाए वकुआ पर पहुंचकर तीनों ज़ख्मियों को इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम करके तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया। फायरिंग से ज़ख्मी होने वालों में साजिद, एहसन, वसीम शामिल हैं। ब्यूरो चीफ अजहर ताज कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक शुजाबाद माह सियाम के दूसरे रोज़ भी सब्ज़ी फ्रूट मंडी गला मंडी में अशियाई ज़रूरिया को पर लग गए। शहर और गिरदनवाह में आम इंसान अशियाई ज़रूरिया कुव्वत खरीद से बाहर हो गए। आम आदमी पहले रोज़े पर बीवी बच्चों की इफ्तारी की ख्वाहिश पूरी करने से कासिर वज़ीर पंजाब, कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर मुल्तान, असिस्टेंट कमिश्नर सूरत मुबशर और प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट से इस्लाह व अहवाल का मुतालबा। माह सियाम में हुकूमत आम आवाम को रिलीफ फराहम करने में नाकाम हो गई। सब्ज़ी मंडी, फ्रूट मंडी, गला मंडी में तेज़ी की वजह से शहर और गिरदनवाह महंगाई का तूफान शिद्दत अख्तियार कर गया। अशिया ज़रूरिया आम इंसान की कुव्वत खरीद से बाहर हो गई, जिसकी वजह से आम आवाम शदीद परेशानी का शिकार। फल और सब्जियां समेत चीज़ के नरखे बढ़ने की वजह से आम इंसान की अपने बच्चों को रोज़ा अफ्तार करने की ख्वाहिश दम तोड़ गई। शहरी अवामी समाजी हलकों, शहरी सिविल सोसाइटी के लोगों ने मुतालबा किया है कि सब्ज़ी फ्रूट मंडी और गल्ला मंडी में अशिया ज़रूरिया के नरखों को कंट्रोल किया जाए ताकि आम आवाम को रिलीफ मिल सके। खबर शामिल करते हैं चनियोर से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर बिलाल सईद की रिपोर्ट के मुताबिक चनियोर ज़िले इंतजामिया का तजावीज़ात के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन। अफ्तार नमाज मगरब के बाद म्यूनसिपल कमेटी की रेगुलेशन ब्रांच का एक्शन। जमरा चौक, जंग रोड, आलमगीर रोड, नस लाइब्रेरी पार्क, घंटाघर चौक और तहसील चौक में तजावीज़ात माफिया के खिलाफ कार्रवाई। तजावीज़ शुदा सामान जब्त और भारी मशीनरी से पुख्ता तजावीज़ात का सफाया। तजावीज़ात माफिया से यानी हाथों से निपटा जा रहा है। डिप्टी कमिश्नर चनियोर सफ़ीउल्लाह गोंदल किसी को तजावीज़ात कायम नहीं करने देंगे। तजावीज़ शुदा सामान जब्त और नाकाबिले वापसी होगा। तजावीज़ात माफिया के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज करने का अंदिया। जी बिल्कुल, बात करते हैं लाहौर से। गुरु मांगट रोड गुलबर्ग 3 जहां पर एस्टेब्लिशमेंट फिजियोथेरेपी और हजामा भी करते हैं। डॉक्टर बिलाल जो एक नहायत ही शफीक और रहमदिल दर्द दिल रखने वाले इंसान हैं। अगर किसी मरीज़ के पास पैसे नहीं होते तो ये ज़कात के फ़ंड से इसका इलाज करते हैं। मज़ीद जानते हैं वहाँ पर मौजूद ऑन न्यूज़ राना शहजाद कैसर से। जी शहजाद, बताइएगा क्या तफसीलात हैं आपके पास? बिल्कुल, इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर बिलाल जो स्पेशलिस्ट फिजियोथेरापी हैं और हर मर्ज़ का इलाज करते हैं। मज़ीद इनसे जानते हैं ये कौन कौन सी बीमारी का इलाज करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब कैसे हैं आप? ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र। डॉक्टर साहब माशाल्लाह बड़ी नफीस तबीयत के मालिक हैं। मैंने पेशेंट से भी पता किया है, बड़े अच्छे और बाखलाक बंदे हैं आप। ये बताइएगा आप कौन कौन सी बीमारी का इलाज करते हैं? जी, हम एज ए फ़िज़ियोथेरेपिस्ट हम कमर दर्द, मोरों का दर्द, जोड़ों का दर्द हो गया, लकवा वगैरह, पैदाइशी मज़ूर बच्चे हैं जो उनका इलाज करते हैं। और इसके अलावा तमाम जो भी बॉडी में मस्कुलोस्केलेटल कंडीशंस हैं उनका इलाज हम बड़े अच्छे तरीके से करते हैं। कदीम तरीका इलाज अब जदीद सहूलियात के साथ। हमारे यहाँ मुकम्मल सफाई और डिस्पोजेबल सामान के साथ हिजामा की सहूलत फराहम की जाती है। आप बगैर किसी बीमारी के अपनी फिटनेस को बरकरार रखने के लिए भी हिजामा लगवा सकते हैं। हमारे तजुर्बे में इलाज बिल हिजामा से मंदरजा झेल इमराज में लोगों को शिफा हुई है। सर दर्द, कमर दर्द, टांगों या जोड़ों का दर्द, पट्टों का दर्द या खिंचाव, अर्कुल निसा, डिप्रेशन, ब्लड प्रेशर, इमराज मादा, एलर्जी, चेहरे पे दाने और किल महासे, यूरिक एसिड, कोलेस्ट्रोल, सहर या जादू, बेऔलादी या बदन के किसी मकाम में दर्द हो तो जरूर राब्ता करें। इंशाअल्लाह शिफा मंजानी बल्ला मिलेगी। के साथ मौजूद थे डॉक्टर बिलाल जो नहायत ही शफीक और नफीस आदमी है, फिजियोथेरापी अफोर्ड नहीं कर सकता। तो ये इनके पास हॉस्पिटल में एक सिस्टम है जो ज़कात के फ़ंड से ये वो पैसे लेते हैं और वो पेशेंट पे लगाते हैं। ये एक बड़ी अच्छी और अल्लाह को राज़ी करने वाली आदत है। तो हमें चाहिए भी अल्लाह की रज़ा के लिए यहाँ जो ज़कात लोग देते हैं, बाहर भी देते हैं, तो ये इन्हीं के हॉस्पिटल को जो ना वो ज़कात भी दें जिससे आम गरीब आदमी का भला हो सके। कैमरामैन टीम के साथ राना शहजाद कैसर, ब्यूरो चीफ ऑन न्यूज़ लाहौर। जी खबर शामिल करते हैं चकवाल से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मलिक हसन फरदौस की रिपोर्ट के मुताबिक चकवाल नीला के करीब बस मुसाफिर को अचानक से आग लग गई। तमाम मुसाफिर महफूज। रेस्क्यू कमांड एंड कंट्रोल रूम चकवाल में नीला से कॉल मसूल हुई कि इस्लामाबाद से सरगोदा जाते हुए गाड़ी में अचानक आग लग गई, आपकी मदद की ज़रूरत है। रेस्क्यू कमांड एंड कंट्रोल रूम चकवाल ने फौरी तौर पर करीब की पॉइंट से एम्बुलेंस सर्विस को जाए हादसे पर रवाना कर दिया और सेंटर स्टेशन से फायर व्हीकल को जाए हादसे पर रवाना किया। बर वक्त रिस्पॉन्स करते हुए सीन असिस्टेंट के बाद एम्बुलेंस स्टाफ ने
फायर एक्सटेंशंस की मदद से आग बुझाने का अमल शुरू किया। इसके बाद फायर फाइटर्स ने पानी की मदद से आग बुझाने का अमल शुरू किया। तकरीबन 35 मिनट फायर फाइटिंग का अमल जारी रहा और आग पर मुकम्मल काबू पा लिया। बस में 9 मुसाफिर सफ़र कर रहे थे कि ब्रेक लेदर गर्म होने से टायरों को और गाड़ी को आग ने अपनी लपेट में ले लिया। हादसे में तमाम अफराद महफूज रहे। आरिफ वाला से रिपोर्ट कर रहे हैं हमारे नुमाइंदे ऑन न्यूज़ सैयद और हुसैन हमदानी। अहाता के तनाज़े पर एक शख्स घर की दहलीज पर कत्ल। नवाही गांव 145 ईबी के रहायशी गुलाम रसूल नामी शख्स ने आटा पिसाई की चक्की लगा रखी थी। नामालूम मुसल्लह अफराद ने रात के वक्त आटा लेने के बहाने इसे घर से बाहर बुलवाया, जहाँ मुसल्लह अफराद ने फायरिंग करके इसे शदीद जख्मी कर दिया। गुलाम रसूल नामी शख्स को तशवीशनाक हालत में अस्पताल लाया गया, जहाँ वो दम तोड़ गया। अहले दिहा के मुताबिक मकतूल गुलाम रसूल ने गाँव में आटे की चक्की लगा रखी है और वो हिकमत का काम भी करता था। पुलिस थाना सदर ने मकतूल के बेटे साकिब रसूल की मदयत में लियाकत अली, रमजान पसरान, बाग अली और 2 नामलूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। FIR के मुताबिक नामजद मुलजमान का मकतूल के साथ हाथे का तनाज़ा चल रहा था। इनकी मां पर नामलूम अफराद ने वालिद को कत्ल किया। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मजीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।